اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کتاب الہدایہ کتاب الہدایہ میں کل ہم نے پڑھا تھا کہ کون کون سی چیزیں مفعول مطلق جو تاکید کے لیے آتی ہیں کے لیے ہوتا ہے، کون کون سی چیز اس کی نیابت کرتی ہیں. تو ہم نے کہا تھا ما کان مرادف المصدر، مصدر کا کیا ہو، مرادف ہو. صحیح ہے. اور کیا ہو مولانا، ما کان ملاقیا له فی الاشتقاق، یا ما کان اسم المصدر. اب دیکھیے یہ جو مندرجہ ذیل امور ہیں، مفعول مطلق جو بیان نوع کے لیے، وَيَنُوبُ عَنْ غَيْرِ الْمُؤَكِّدِ أُمُورٌ مِّنْهَا. صحیح ہے. صحیح ہے کہ جو نیابت کرتے ہیں مفعول مطلق غیر مؤکد کی. غیر مؤکد کے علاوہ کون کون سی چیزیں بچ جاتی ہیں؟ چونکہ ہم نے کہا تھا نا کہ مفعول مطلق کتنی چیزوں کے لیے آتا ہے؟ 3 کے لیے، ایک بیان نوع اور ایک بیان عدد. تو کہا غیر مؤکد کے علاوہ، مؤکد کے علاوہ جن چیزوں کی نیابت ہوتی ہے وہ نیابت مندرجہ ذیل ہے. اب یہ جو آپ کے پاس نظر آ رہا ہے یہ سب مفعول مطلق بیان نوع کی نیابت کرتے ہیں مولانا. کس کی؟ بیان نوع کی نیابت کرتے ہیں. بیان نوع کی کوئی مثال یاد ہے آپ کو؟ کسی کو کوئی بتائیے. ضربت ضرب الامیر، یا مر الصحاب صحیح ہے. ہاں، یا صبران جمیل ہے نا. یہ سب کیا ہے؟ نوع ہے. انہی کی نیابت یہ چیزیں کیا کیا کرتی ہے مولانا؟ کلو کرتا ہے، بعضو، ایو. ٹھیک ہے. کلو، بعضو، ایو اور صفت. ٹھیک ہے. اس میں اشارہ اور عدد ہے نا. آئیے دیکھتے ہیں ایک ایک کو سمجھ لیتے ہیں. جیسے فلا تمیلو کل المیل، فلا تمیلو کل المیل. اب یہاں پہ کون ہے مفعول مطلق کی نیابت کرنے والا؟ کلو. یہ جو کلہ آ رہا ہے یہ کلہ نیابت کر رہا ہے مفعول مطلق نوعی کی. آئی سمجھ میں؟ سمجھیے اس کو، دیکھیے. ایک تو یہ مضاف ہو رہا ہے اس کی طرف کہ نہیں ہو رہا ہے. کلو کی خاصیت ہمیشہ کیا ہوگا؟ مضاف ہوگا. کلو بعض جو ہوتے ہیں یہ ہمیشہ مضاف ہوتے ہیں. اور یہ نیابت کر رہا ہے. اگر مجھے یہ بتائیے فلا تمیلو میلن آ سکتا تھا کہ نہیں آ سکتا تھا؟ ہے نا. لیکن کل کیا کر رہا ہے؟ نیابت کر رہا ہے مفعول مطلق نوعی کی. مفعول مطلق 3 چیزوں کے لیے آتا ہے: بیان
ताकीद के लिए, बयान अदद के लिए, बयान नौ के लिए। तो जो ताकीद के लिए आता है उसकी नियामत 3 चीजें करती हैं जो हमने इससे पहले ले लिया था। जो 9 के लिए आता है उसकी एक करती है क्या मौलाना, कुल्लू। बाजों का है मौलाना, जैसे दिन तो बादल 9 में, दिन तो बादल 9 में कुछ सोया। तो ये बाजा क्या कर रहा है, मफूले मुतलक़े नौई की नियाबत कर रहा है ना, मफूले मुतलक़े नौई की नियाबत कर रहा है। आइए देखते हैं। तो कुल और बाज ये दो चीजें क्या करेंगे, जैसे बाज में देखिए नहवु निम्तु बादन नौ में, ये भी क्या है, मुजाफ है मौलाना ना। अय्या को देखिए मौलाना, जदत्तो अय्य जिद्दिन, जदत्तो अय्य जिद्दिन, जदत्तो यानी मैंने कोशिश की, अय्य जिद्दिन किसी भी तरह की कोशिश। तो किसी भी तरह की ये नौयत हुई कि नहीं हुई जी। फला तमीलो कुल्लल मैल, यानी मायल मत हो, झुको मत, कुल्लल मैल पूरी तरह से। तो ये पूरी तरह से जो कुल्ला आ रहा है ये क्या हो रहा है, नौयत को बयान कर रहा है। निम तो बादन नौम, मैं थोड़ा सा सोया, कुछ सोया। तो बाजा कुछ जो आ रहा है ये नौयत को बयान कर रहा है। जदत तो अय्य जिद्दिन, मैंने हर तरह की, यानी जदत तो मैंने कोशिश की, सही है, अय्य जिद्दिन हर तरह की कोशिश। तो यहाँ हर तरह जो आ रहा है वो अय्या की वजह से आ रहा है। अय्या क्या कर रहा है, बयाने नौ को कर रहा है। या क्या मौलाना, सिफत हो जो मस्दरे महसूफ की सिफत हो मौलाना, जो मस्दर मफूल मुतलक है उसकी सिफत हो। जैसे सिर तो अहसन सैर, सिर तो अहसन सैर ऐसे नहीं था मौलाना, ये असल में था सिर तो सैरन अहसन सैर। कैसे था, अरे समझो पहले, सिर तो सैरन अहसन सैर, ये सिफत अहसन किसकी था, सैर की, जो क्या है मफूले मुतलक, जो क्या है महजूफ है, महजूफ है, सिफत उसकी है। सिर तो अहसन सैर जो आ रहा है, अहसन मफूले मुतलक की क्या है, सिफत है, जो क्या है महजूफ है, वहां मौजूद नहीं है। वहां सिर्फ मौजूद है सिर तो अहसन सैर, यही है ना, सिर तो अहसन सैर। तो अहसन नियाबत कर रहा है, ये अहसन की वजह से सिर तो सैरन अहसन सैर। तो सिर तो सैरन, सैरन मफूल मुतलक हो जाता है, अहसन उसकी नौयत को बयान कर देता है। कैसे, अल वक्त तमुर्रु मर्रस सहा, तो मर्रा को हस्फ करके आप क्या कर दें, बाकी रखें। इसी तरह से अहसना तो मौजूद रहा लेकिन सैरन हस्फ हो गया। तो यहाँ पे क्या कर रहा है मौलाना, अहसना नियाबत कर रहा है। कौन नियाबत कर रहा है, अहसना नियाबत कर रहा है। या देखिए दूसरी मिसाल मौलाना, अकरमना वयूफ कसीरन, सही है, अकरमना वयूफ कसीरन कैसे था, अकरमना वयूफा इकरामन कसीरन, अकरमना अवयूफा इकरामन कसीरन। यहाँ पे देखिए मौलाना, अकरमना वयूफा क्या कहेंगे, अकरमना वयूफा इकरामन कसीरन।
कसीर। इकरामन मफूल मुतलक है ना अकरमना का, जो क्या हो रहा है, मफूले मुतलक महजूफ। सही ना। कसीरन उसकी क्या कर रहा है, नियाबत कर रहा है। अकरमना ज़ुयूफा इकरामन कसीरन। सही है, जो नौयत को मुअय्यन करता है। आइए देखिए आगे क्या कह रहे हैं। अस्सिफा मौलाना, सिरतु अहसन सैरी व अकरमना ज़ुयूफ कसीरन वल अस्ल, असल कैसे था, सिरतु सैरन अहसन सैरी व अकरमना ज़ुयूफ इकरामन कसीरन। अब यहाँ पे देखिए मौलाना, इसमें इशारा, जैसे कुल्तु ज़ालिकल कौल, कुल्तु ज़ालिकल कौला, मैंने इस बात को कहा, कुल्तु मैंने कहा, ज़ालिकल कौल उस बात को। तो यहाँ ज़ालिका क्या है मौलाना, मफूल मुतलक नौई का जानशीन है, ये जानशीन है। ठीक है। इसमें आदत में देख लिए मौलाना, नहवु जुलिदल मुजरिमु अशर जल्दातिन, मुजरिम को 10 कोड़े मारे गए। यहाँ अशरा क्या कर रहा है मौलाना, इसमें आदत है या नहीं है, किसका नाम है, ये आदत का नाम है, और ये जानशीन है किसका, मफूले मुतलक बयानी का। तो कितनी चीजें नियाबत कर रही मौलाना मफूले मुतलक नौई की, हाँ, एक तो कुल, बास, अय्या, सेफा, इसमें इशारा, और इसमें आदद। ठीक है, अशर जल्दातिन। लेकिन अब ये इसको आपको याद रखना होगा मौलाना, मुअक्कद का तो याद रहेगा आपको, इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है, कुल का हो, बास का हो, सिफत का हो, इसका इस्तेमाल क्या होगा, ज्यादा। आपको समझना होगा कि ये नियाबत कर रहा है किसकी, मफूले मुतलक की, है ना, कि ये मफूले मुतलक नौई की नियाबत कर रहे हैं। कौन कौन सी चीजें, कुल 1, बास 2, अय्या 3, सिफत 4, और अदद 5, इसमें इशारा 6। सही है, कुल्तु ज़ालिकल कौला, सही है, कुल्तु ज़ालिकल कौला, मैंने उस बात को कहा। ठीक है। अब आ जाइए इसके आमिल की तरफ मौलाना। इसके आमिल 3 तरह का होता है। कितने तरह का, 3 तरह का। पहला आमिल फेल होता है मौलाना। पहला आमिल कौन होता है, आमिल सब समझ में आ रहा है सबको कि नहीं आ रहा है, आमिल जिसकी वजह से एराब तब्दील होता है। सही है। कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा में आमिल कौन है, कल्लम, यानी तकलीमा को, जो कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा, तकलीमा जो मफूल मुतलक है, उस पर जो नस्ब आ रहा है, नस्ब कौन किसकी वजह से आ रहा है, फेल की वजह से। ठीक है। तो एक आमिल कौन करार पाया मौलाना, फेल पाया। दूसरा मस्दर होता है मौलाना। क्या होता है, हाँ, क्या होता है, मस्दर। जैसे देखिए, फ़इन्न जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाअम मौफूरा, फ़इन्न जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाअम मौफूरा। सही है। इस मिसाल में मस्दर जो है मौलाना क्या है, जज़ाअन है, और इसका आमिल कौन है, जज़ाउकुम। फ़इन्न जहन्नमा उकुम, याद रखिए, यानी यहां समझना तो आसान है। कल्लमल्लाहु
मूसा तकलीमा। तो यहाँ तकलीम क्या है? मफूल मुतलक है? मफूल मुतलक है। किसने नस्ब इसको दिया है? फेल। फेल जो कल्लमा है इस कलाम इस जुमले में, उसने इसको नस्ब दिया है। समझ में? कहा एक मस्दर होगा, जैसे इन्ना जहन्नमा जज़ाउहुम जज़ाअम मौफूरा, यही है ना? जज़ाअम मौफूरा। यहाँ जज़ाअन मफूल मुतलक है। क्या है? मफूल मुतलक है। जज़ाउहुम जो मस्दर है, क्या है? मस्दर है, ये आमिल है इसका, ये आमिल है मफूल मुतलक का। वाज़ेह? अब तीसरी चीज इसका आमिल कौन होता है मौलाना? सिफत। क्या होता है? हाँ, वस्फ। जो वस्फ होता है, वस्फ किसको बोलते हैं मौलाना? इसमें फाइल, इसमें मफऊल, सिग़े मुबालगा। किसको किसको बोलेंगे? वस्फ, इसमें फाइल, इसमें मफऊल और सिग़े मुबालगा। इसे क्या बोला जाएगा? वस्फ। जैसे वस्साफाती सफ़ा, तो वस्साफात, साफात क्या है मौलाना? इसमें फाइल है या नहीं है? सफ़न क्या है? यहाँ पे मस्दर है और मफूल मुतलक है। इसका आमिल कौन है? साफात, जो इसमें फाइल है। फज़्ज़ाजिरात ज़जरा फत्तालियात ज़िक्रा इन्ना इलाहुकुम लवाहिद। तो तालियात ज़िक्रा, ज़िक्रा और तालियात, सही है, ये भी इसमें फाइल है। ज़ाजिरात ज़जरा, ज़ाजिरात भी क्या है? इसमें फाइल है। सही है, ज़जरा मफूल मुतलक है, ज़िक्रा मफूल मुतलक है। आइए इसकी तदवीक कर लेते हैं। कह रहे हैं अल आमिलु फीही आमिलुल मफऊल मुतलक। आमिल समझ में आया? जिसकी वजह से मफऊल मुतलक पर क्या आता है? नस्ब आता है। कह रहे हैं आमिलुल मफऊल मुतलक इम्मा फ़िअलुन, या तो क्या होता है? फेल होता है। औ मस्दरुन, या क्या होता है? दूसरी राय में आइए, या मस्दर होता है। नंबर 2, या वस्फुन कहीं होगा मौलाना, औ वस्फुन, या क्या होता है? वस्फ होता है। या तो मफूल मुतलक का आमिल, या तो फेल, या मस्दर, या वस्फ। फेल नहव क़ौलिही तआला, जैसे खुदावंद आलम का कौल वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा। तो तकलीमा यहाँ मफूल मुतलक है, मंसूब है। इसको नस्ब देने वाला कौन है? कल्लमा, के जो क्या है? फेल है। अब मस्दर, या मस्दर होगा नहव क़ौलिही तआला, जैसे अल्लाह का ये कौल फ़इन्न जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाअम मौफूरा। सही है। तो यहाँ पे जज़ाअन जो है मफूल मुतलक है। जज़ाअन कौन है? मफूल मुतलक। अब इसको नस्ब कौन दे रहा है? फेल तो है नहीं इससे पहले कोई। तो जज़ाउकुम जो मस्दर है, ये इसका आमिल है। याद रखिएगा, बिना आमिल के कोई हर्फ, कोई एराब में तब्दीली अरबी में नहीं होती। उसके लिए जरूरी है कि उसका कोई ना कोई आमिल हो, तभी पेश से किस तरफ आते हैं हम? नस्ब की तरफ जाते हैं या जर की तरफ जाते हैं। किसी पर भी मरफू से हम मंसूब और मजरूर की तरफ तब कब जाएंगे? जब उसका कोई आमिल मौजूद हो। उसके अलावा देखिए, या वस्फ होगा। वस्फ से मुराद क्या होता है? कहने आनी, आनी यानी मेरी मुराद।
اسم الفاعل، اس میں فاعل جانتے ہیں نا، کتبہ سے کاتب، کاتب کیا ہے اس میں فاعل ہے، کتبہ اس نے لکھا، کاتب لکھنے والا، تو اس کو کیا بولتے ہیں، اس میں فاعل، جو فاعل کے وزن پہ آتا ہے، اور اس میں مفعول جیسے مکتوب، صحیح ہے، صحیح ہے، مجزوم جس پر جزم آئے، معقول جو کھائی جائے، تو اس کو جو اس میں مفعول کے وزن پہ صیغت مبالغہ، نحو قولہ تعالی والصافات صفا، تو صفا مفعول مطلق ہے، یہ کیا ہے، مفعول مطلق ہے، منصوب ہے، اور صافات کیا ہے، اس میں فاعل ہے، فالزاجرات زجرا، زجرا مفعول مطلق ہے، اس کا اس میں فاعل جو زاجرات ہے یہ اس کا عامل ہے، فالتالیات ذکرا، ذکرا مفعول مطلق ہے، تالیات جو اس میں فاعل ہے وہ اس کا کیا ہے، عامل ہے، وقد يحذف عامله لقيام قرینۃ، یہ انشاءاللہ کل بات آئے گی، اگر درس کی باتیں نہ سمجھ میں آئی ہوں تو بتائیے گا، کل پھر اس کو مزید واضح کر دیں گے، والحمدللہ رب العالمین۔ آغا یہ جو مفعول یہ جو صفت کا آپ نے بتایا یہ ہم کو نہیں سمجھ میں آیا، وصف، لاسٹ والا دیکھیے جو یاد رکھیے گا، بس وصف جو ہے نا، وصف کہتے ہیں، جب وصف کہا جاتا ہے تو اس میں فاعل، اس میں اس میں فاعل بھی، تین، ہاں، اس میں مفعول اور فاعل بھی فعل یاد رکھیے گا، مبالغہ۔ اس میں فاعل بھی عمل فعل کرتا ہے، سمجھ گئے، اس میں فاعل بھی عمل فعل کرتا ہے، جی اس میں فاعل عمل فعل کرتا ہے، اگر فعل موجود نہیں ہے تو اس میں فاعل کو اس کا عامل قرار دیتے ہیں، تو اس میں جو یعنی چونکہ اس میں وہ کوالٹی پائی جاتی ہے تو وہ بھی کیا اعراب دیتا ہے، اس میں فاعل ہو، اس میں مفعول ہو، یا صیغہ مبالغہ، صیغہ مبالغہ جیسے علامہ، یہ کیا ہے، صیغہ مبالغہ ہے، مبالغہ۔ تو ان میں بھی جو جیسے اس طرح سے صیغہ مبالغہ ہوگا اس میں بھی عمل فعل انجام وہ بھی دے گا، واضح، انشاءاللہ اس کو مزید یعنی مثالوں کے جی ساتھ جی کل وہ تو واضح سمجھ کر میں دیں آیا، گے لیکن جو انشاءاللہ۔ یہ آیت دی گئی تھی نا نیچے قرآن کی والصافات صفا، اس میں تھوڑا سا کنفیوز ہے۔ صافات میں دیکھیے، اس کا جو ہم لوگ لینے جائیں گے نا، یعنی صف یا صفو، بس فعل کیا بنے گا، صفا یا صفو، مضارع بنے گا، اس سے صفا سے صافن کیا بنے گا، اس میں فاعل کیا بنے گا، صافن اس میں فاعل۔ فاعل، جی اس کی مؤنث کیا بنے گی، کس کا؟ صافتن، صافیہ، صافتن، صافات۔ اچھا، اور اس کی جمع جو بنے گی کیا بنے گی، صافات، صافات۔ آئے اوکے، سمجھ میں، جی جیسے جی صافن، صافتن، صافاتن، چونکہ مؤنث کی جمع کیسے بنتی ہے، الف اور تے بڑھا کر، جی اسی لیے اس کو بولتے ہیں جی جمع مؤنث سالم، صافات۔ ٹھیک ہے، اور پھر بھی نہ آیا سمجھ میں تو کل انشاءاللہ پھر بتائیے گا، نہیں ایک مرتبہ اس کو ہم اب واضح کر دیں گے، جی جی الحمدللہ رب اوکے۔ العالمین۔